मैनू नहीं पता बई जिथों मर्जी लैके आ ओदी घर दी ने एडा सोहना सूट पा लिया ते मैं नहीं पा सकती। मैनू नहीं पता जिथों मर्जी लैके आ मैं ये सूट लेना ही लेना, मैं ये जुत्ती लेनी ही लेनी है, अच्छी किस्म की जुत्ती। मैनू नहीं पता जिथों मर्जी कर जिथों मर्जी लिया, मैं ते नहीं लिया, कमा के तू लिया, घर का सरबरा तू है, मैनू लिया के दे। तू नहीं ना लिया के देना तो मैं चली अपने प्यो मां दे घर। बीबियां दी छोटी छोटी आदत होती है, किसी को 50 रुपए फड़ लै, किसी को 100 रुपया फड़ लिया, भुल गई नहीं मैं कदों ले तेरे को आटा ले लिया, चीनी उधार ले ली, छोटिया छोटिया गल्लां ने घरां चों ले लैंदियां ने, घ्यो उधार ले लिया, ये चीज़ां उधार ले लिया, फिर भुल जांदियां ने या खावंद नूं तंग करनगियां, मैनू ये जेवर तू ना बनवा के दिता, फिर मेरा तेरे नाल गुजारा नहीं हुंदा, मैं नहीं रह सकती तेरे कोल। कर्ज लैण दी सब तो पहली जिहड़ी शर्त पता चलिए वो ये है कि इंसान दी नीयत दिलों साफ होवे, दिलों कि मैं एक कर्ज वापस करना है, एक कर्ज ते मैं उठाना नहीं सा चाहता, एक कर्ज मैं लेना नहीं सा चाहता, लेकिन वक्त मजबूरी मेरा गुजान नहीं चल रहा, निजाम जिंदगी नहीं चल रहा, बच्चे भूखे मर रहे हैं, हालात साथ नहीं दे रहे, हालात निजाम जिंदगी चलाउण वास्ते थोड़ा जिहा बंदा कर्जा लवे, लेकिन नीयत तुसी आप जानदे हो, नीयतां दे भेद अल्लाह जानदे, नीयत बंदे दी ए खालिस होवे, औखा सौखा हो के एक दिन फाका कशी करके चटनी नाल रोटी खा के ओए फटे पुराने टाकियां लगे कपड़े पा के ओए आम जी जुत्ती पा के भी मैं कर्जा वापस करना है, कर्जा कर्जे दी हर वेले वापस करन दी दिल तमन्ना चाहत मुराद होवे, ओ बंदा कर्ज ले सकदा है। और उस बंदे वास्ते सोने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी सुनाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जेड़ा बंदा इस नीयत ते कर्जा लेंदा है वक्त मजबूरी कि मेरे हालात नहीं चल रहे, मैं कर्जा लेके अपना गुजारा चला रहा ते वापस करांगा, औखे हालात होए जिंज मर्जी होए मैं वापस अपनी जिंदगी च कर्जा करांगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस नीयत ते कर्जा लेने वाले दी अल्लाह पाक आसमान तो मदद और नुसरत फरमा देगा। इस नीयत दे नाल जे नीयत च खोट है मैं को नहीं देना, मैं मकान तब्दील कर लेना, पिंड तब्दील कर लेना, नंबर हुंजी बंद कर देना, असां इस दुकान तो को सौदा लेना ही नहीं, उस दुकान तो ले लेना, फिर बर्बादी है, फिर तबाही है। जेदे दलाइल इंशाअल्लाह अगे चल के इस जुमे दे अंदर मैं दसना वा। पहले ये दलाइल कि कर्जा लेन लगे नीयत साफ होवे, दूसरी शर्त है ज़ाहिरी तौर ते असबाब नजर आ रहे हों इंसान नू कि एक कर्जा लेके मेरे हालात बेहतर हो जाएंगे, एक कर्जा लेके मेरे को कुछ ऐसे मामलात है ने, मेरी जमीन है, मेरा कुछ ना कुछ ऐसा विरासत के अंदर है, अगर मैं मर भी गया तो मेरा कर्जा वापस हो जाएगा। दूसरी शर्त है कि कर्जा वापस करने दे सामने वसाइल नजर आ रहे हों, उस वक्त बंदा कर्जा लवे, उस वक्त बंदा कर्जा लवे। एवें नहीं मुंह चक के जिहड़ी दुकान तो गुजरिया कर्जा ले लिया, जिथों पिंड च नौजवान कोई ऐसी दुकान नहीं जिहड़ी दुकान ते कर्जा नहीं देना, किसी नूं सब्जी दे पैसे देने ने, किसी नूं सिगरेट दे पैसे देने ने, किसी नूं दाल चीनी दे पैसे देने ने, किसी नूं आटे दे पैसे देने ने, मिस्त्री है ते ओ रोंदा फिरदा है, मजदूर है ते ओ रोंदा फिरदा है, कोई अजीज हमसाया है ते ओ रोंदा, कर्जा लेण दी हर वेले आदत है बस। ऐसे बंदे वास्ते इंतहाई सख्त वईद बयान की गई और खसूसी तौर पे मेरी मामा भैणा भी हदीस पाक गौर नाल सुनना। मां जी सैयदा आयशा सिद्दीका तैयबा ताहिरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कुछ कर्जा लिया किसी को, बीबियां दी अक्सर औरत आदत होंदी है कर्जा लैंदियां, मैनू नहीं पता बई जिथों मर्जी लैके आ ओदी घर दी ने एडा सोहना सूट पा लिया ते मैं नहीं पा सकती, मैनू नहीं पता जिथों मर्जी लैके आ मैं ये सूट लेना ही लेना,
میں اے جتی لینی ہی لینی ہے اچھی قسم دی جتی منوں نہیں پتا جتھوں مرضی کر جتھوں مرضی لیا میں تے نہیں لیونے کما کے تو لیونا گھر دا سربراہ تو ہے منوں لیا کے دے تو نہیں نہ لیا کے دینا تے میں چلی اپنے پیو ماں دے گھر تو گھر چلا ہی نہیں سکدا عادت ہوندی ہے ماں جی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کسے کول قرضہ لے لیا تے ایک پوچھن والے نے پوچھا ماں جی قرضہ کیوں لیا جے تانوں نہیں پتا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قرضے تو پناہ منگدے ہوندے سن ماں جی جواب دین لگیاں پہلی بات اے وے کہ مینوں بہت زیادہ اشیاء ضرورت سی اس وجہ تو قرضہ لیا دوسری بات اے وے کہ میری نیت صاف سی کہ میں قرضہ واپس کرنا اس وجہ تو قرضہ لیا اور نبی پاک نے فرمایا جدی نیت صاف ہوے نا قرضہ واپس کرن دی اللہ او دی مدد کردا ہے مینوں یقین ہے اللہ میری مدد کرے گا تے تیسری بات اے وے میرے کول کچھ ایسے وسائل موجود نے ان وسائل دی بنیاد تے اوتے میں قرضہ واپس کر لواں گی اس وجہ تو میں قرضہ واپس لیا بھول نہیں گئی میں قرضہ واپس لے کے اے بیبیاں دی چھوٹی چھوٹی عادت ہوندی ہے کسے کول 50 روپے پھڑ لے کسے کول 100 روپے پھڑ لیا بھول گئیاں نہیں میں کدوں لے کے سن تیرے کول آٹا لے لیا چینی ادھار لے لئی اے چھوٹیاں چھوٹیاں گلاں نے گھراں وچوں لے لیندیاں نے گھیو ادھار لے لیا اے چیزاں ادھار لے لیاں پھر بھول جاندیاں نے یا خاوند نوں تنگ کرن گیاں مینوں اے زیور تو نہ بنوا کے دتا پھر میرا تیرے نال گزارا نہیں ہوندا میں نہیں رہ سکتی تیرے کول حضرات زیوکار اے چیزاں نہیں ہونی چاہیے میری ماواں بہناں دکھی حالات گزردے نے گزار لو اپنی قبر نو جہنم دی پٹھی نہ بناؤ دکھی حالات گزردے نے گزار لو اپنی قبر تے اپنے حشر تے قیامت نو خراب نہ کرو اپنی آخرت نو تباہ و برباد نہ کرو حدیث پاک میں آگے چل کے سنانا پہلے صرف اینا کو بیان کر لئیے کہ قرضہ لینا جائز ہے کچھ شرائط دی بنیاد تے سب تو پہلی شرط ہے کہ بندہ ٹھڈوں صاف ہوئے نیت صاف ہوئے کہ میں مشکلات پریشانی اندر جو مرضی ہے قرضہ واپس کرنا دوسری گل ہے سامنے وسائل نظر آ رہے ہوں قرضہ واپس کرن دے اللہ رب العالمین ایسے بندے دی مدد بھی فرما دیندا ہے اللہ پاک ایسے بندے دی نصرت بھی فرما دیندا ہے